बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब के ज़रिए डॉलर कमाने के तरीके तो लोग माशाल्लाह आपको बताते ही रहते हैं। आज हम आपको यूट्यूब के ज़रिए एक नई ज़िंदगी हासिल करने का तरीका बताएंगे। मेरी ज़िंदगी का एक ख्वाब था कि मैं कभी यूट्यूब की पेशानी पर अल्हम्दुलिल्लाह लिखने और इसके नाजरीन के सामने अल्हम्दुलिल्लाह कहने के काबिल हो जाऊं। अल्हम्दुलिल्लाह 11 अक्टूबर 2021 को अल्लाह ताला ने मेरी ये ख्वाहिश पूरी फरमा दी, क्योंकि अकेले अल्हम्दुलिल्लाह कहने से सारी दुनिया के सामने अल्हम्दुलिल्लाह कहना ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसी तरह किसी कामयाबी को अपनी तरफ मंसूब करने की बजाय इस कामयाबी को अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करना ज्यादा अच्छा लगता है। जैसा कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी बिल्कीस का तख्त सामने आ जाने पर यही कहा था, हाजा मिन फजल रब्बी लियब्लुअनी अशकुरु अम अकफुर, ये मेरे रब के फजल की वजह से है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं इसके हासिल होने पर शुक्र उसका अदा करता हूँ या नाशुक्री करता हूँ, यानी इस कामयाबी को अल्लाह की तरफ मंसूब करता हूँ या अपनी तरफ मंसूब करता हूँ। क्योंकि आगे अल्लाह ने फरमाया वमन शकर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सी, और जो शुक्र करता है वो अपने ही फायदे के लिए शुक्र करता है, उसको शुक्र करने का फायदा उसी को पहुंचता है। वमन कफर फइन्न रब्बी गनियुन करीम, और जो नाशुक्री करता है उस नाशुक्री का सजा भी उसी को मिलती है, क्योंकि मेरा रब जो है बेशक जो है वो शुक्र लोगों के शुक्रिया से जो है वो बेपरवाह है, उसको कोई परवाह नहीं, वो वैसे ही खुद ही करीम है। वो जो है बगैर जो है शुक्र अदा किए भी जो उसकी जात को कोई हरज और कोई असर नहीं पड़ता। जो शख्स अपनी किसी कामयाबी को अपनी तरफ मंसूब करता है उसकी कामयाबी को एक दिन जवाल आ जाता है, लेकिन जो शख्स अपनी कामयाबी को जो है वो अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करता है तो उसकी, क्योंकि अल्लाह की जात खुद लाजवाल है, इसलिए उसकी कामयाबी को भी अल्लाह अमर कर देता है। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, ये दुनिया जो है इस पर जो भी है एक दिन फना हो जाने वाला है, लेकिन सिर्फ तेरे रब ज़ुल जलाल वल इकराम का जो है नाम एक और उसकी जात बाकी रह जाएगी। सारी दुनिया की तारीख उठाकर देख लें, आपको इसमें दो ही किस्म के अक्लमंद लोग मिलेंगे, या तो एक तो जो है अपनी कामयाबी पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने वाले लोग, या कामयाबियां हासिल करने के बाद जो है इन कामयाब लोगों को जो है या इन कामयाब लोगों को जो है इनकी कामयाबी पर जो है माशाअल्लाह सुभान अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह कहने वाले लोग। इसीलिए अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन कलिमात को बाकियातुस सालिहात फरमाया है, यानी लोग तो इस दुनिया दारे फना से चले जाते हैं लेकिन इन कलिमात का अजर बाकी रहता है और पुल सरात पर नूर बनकर चमकता है और नामा अमाल में भी तोला जाता है। इसी बात को साबित करने के लिए मैं एक तारीख का एक वाक़या बयान करके बात को खत्म करना हूँ। जैसा कि आप जानते हैं हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत, हुकूमत और अमारत और हत्ता के जो है सारी चीजों पर जो है जिन्नात, इंसान, चरिंद परिंद पर सल्तनत अता फरमाई थी। तो इसी खूबी की वजह से वो कहा करते थे, जो उनको अल्लाह ने फजीलत दी थी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी फ़ज़्ज़लना अला कसीरिम मिनल आलमीन, उस अल्लाह ताला का शुक्र है जिसने जो है हमें जो है सारी दुनिया के इंसानों पर जो है फजीलत अता फरमाई है। तो एक बार हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो है हजरत इन्होंने जो है इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर में जो है ये वाक़या लिखा है कि एक बार जो है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो है वो उनको चूंकि हवा मुसख्खर कर दी थी, वसख्खरना लहु रिया तजरी बिअमरिही रुखान हैसु साब, और हमने जो है हजरत हवा को जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए मुसख्खर कर दिया था कि वो जहां चाहे उसको ले जाए, यानी उस पर सवार होकर हवा के दोष पर आप जाते थे, यानी आपका तख्त होता था और उस पर हवा के दोष पर उड़ता था, जैसा कि आज लोग हवाई जहाज पर होते हैं। तो इसका मुसाफत जो थी एक जो है महीने की मुसाफत जो है वो एक दिन में तय कर लेते थे, इतनी तेज रफ्तारी थी उसकी। जी, उनका जो है फिजा में जो है तख्त जो हवा के दोष पर जो है आपका तख्त जा रहा था, तो नीचे से जो है एक किसान ने जो देखा उसने कहा सुभान अल्लाह, आले दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्या शान शौकत अता फरमाई है। अल्लाह ताला ने ये उनके ये अल्फाज जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कानों तक पहुंचा दिए, और जब उन्होंने सुना तो वो अपने तख्त से नीचे उतर आए और उस किसान के पास आकर दोबारा पूछते हैं कि आप फरमाएं कि क्या कहा आपने। उन्होंने कहा कि मैंने ये कहा है। तो उन्होंने कहा कि मेरी ये एक दिन ये सारी बादशाहत और सल्तनत खत्म हो जाएगी, लेकिन ये जो आपने सुभान अल्लाह कहा है इसका अजर और इसका नूर, ये जो है इसका स्वाब और कभी भी वो खत्म नहीं होगा। तो ये है कि आपने देखा कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कामयाबी थी तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, कामयाब लोग अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, और जो नहीं कामयाब होते वो सुभान अल्लाह कहते हैं या माशाअल्लाह कहते हैं। तो ये है कि यानी दुनिया में जो है इस एक वाक़े से जो है अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि दोनों कामयाब हैं, यानी
کامیابی حاصل کر کے اس دنیا میں کامیابیاں حاصل کر کے الحمدللہ کہنے والے لوگ بھی کامیاب ہو گئے، اور جنہوں نے سبحان اللہ کہہ دیا اور ماشاءاللہ کہہ دیا وہ لوگ بھی کامیاب ہیں، یعنی وہ بھی اسی میں شریک ہو گئے، یعنی اپنے اس میں جو ہے ثواب میں اور اپنے جو ہے اس میں باقیات الصالحات میں وہ بھی شریک ہو گئے۔ تو یہ واقعہ بتاتا ہے کہ دنیا میں لوگوں کو دو قسم کے ہی انداز اپنانے چاہیے جو اس واقعے میں ہیں۔ اسی طریقے سے جب کوئی صاحب یا محترمہ یوٹیوب کی پیشانی پر اپنے کمنٹس کے ساتھ سبحان اللہ ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ وغیرہ لکھتا ہے یا لکھتی ہے، تو وہ کسی انسان کی تعریف نہیں کرتا بلکہ دراصل اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہے، کیونکہ اس شخص کو اللہ تعالیٰ نے ہی بنایا ہے۔ اگر آپ آنے والی نسلوں کے لیے کوئی علمی وراثت اور باقیات الصالحات چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں تو یوٹیوب اور گوگل کی پیشانی پر آپ سے دور نہیں ہیں۔ اسی طرح یوٹیوب اور گوگل وغیرہ کے ذریعے نئی زندگی حاصل کرنا اور لوگوں سے تعریف کرنا اور ذکر حاصل کرنا قرآن کریم کی روح سے بالکل جائز ہے، مستحب ہے، اللہ تعالیٰ کو پسند ہے اور اسے مطلوب و مقصود ہے اور انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے۔ لیکن اس نئی زندگی اور تعریف کی کیونکہ اس نئی زندگی اور تعریف کی خواہش ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اسی طرح کرتے رہے ہیں۔ وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اور مجھے ایسا بنا دے کہ بعد میں آنے والے لوگ میرا ذکر اچھے الفاظ سے کریں۔ اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت ہی کا اثر ہے کہ ہر دور کے دنیا کے 70% لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کرتے رہے ہیں۔ لہذا جب آپ کامیابی حاصل کر کے یوٹیوب پر الحمدللہ کہہ رہے ہوتے ہیں یا کسی کی کامیابی پر آپ سبحان اللہ اور ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ کے کمنٹس دے کر اس کی پسندیدگی کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ قرآن پاک کی زبان میں لسان صدقن بن کر ایک نئی زندگی حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ زندگیاں کل 3 ہوتی ہیں، پہلی جسمانی دنیاوی، یہی زندگی جو ہم جی رہے ہیں، دوسری مرنے کے بعد اچھی تعریف جو لوگ کسی کی کیا کرتے ہیں وہ زندگی، اور پہلے دور میں یہ زندگی جو ہے کتابوں کے ذریعے حاصل ہوتی تھی، آج کل کتابوں کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک جدید طریقہ گوگل اور یوٹیوب کے ذریعے بھی لوگ حاصل کر رہے ہیں یہ۔ اور تیسری وہ زندگی جو قیامت کے بعد آنے والی ہے، جو عبد العباد یعنی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوسری زندگی کی دعا اس طرح مانگی تھی وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، یعنی موت کے بعد جو ہے مجھے جو ہے لوگوں میں جو اچھا ذکر جو ہے میرا کیا جائے۔ اور تیسری زندگی کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا اس طرح مانگی تھی، یعنی جو قیامت کے بعد آنے والی زندگی اس کی دعا اس طرح مانگی تھی وَاجْعَلْنِي مِن وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ، اور مجھے جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے نعمتوں والی جنت کا وارث بھی بنا دے، یعنی وہ تیسری جو قیامت کے بعد زندگی آئے گی اس کی بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا اس طرح سکھائی۔ اور علامہ اقبال مرحوم ان تینوں زندگیوں کے بارے میں جانتے تھے، اسی لیے تو کہا کرتے تھے تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاویداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ یعنی علامہ اقبال کا کہنے کا مقصد ہے کہ تو اس زندگی کو آج کل کے یا مہینوں، ہفتوں اور سالوں کے پیمانے سے نہ ناپ، یہ زندگی تو مرنے کے بعد بھی اچھی تعریف کی صورت میں جاری رہتی ہے اور قیامت کے بعد بھی جنت کی صورت میں، اس کی نعمتوں کی صورت میں جاری رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہر ایک کو یہ تینوں زندگیاں نصیب فرمائے، آمین۔ جزاکم اللہ۔